अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। मनी लॉन्ड्रिंग केस के अहम मुलजिम मकसूद अहमद दुबई में इंतकाल कर गए। मकसूद चपरासी को कत्ल करवाया गया, शहबाज गिल का दावा। फरूख हबीब ने कहा, गवाहान को रास्ते से हटाना इस माफिया का काम है। मोडीज़ ने पाकिस्तानी बैंकों का आउटलुक मुस्तकिम से मनफी कर दिया। मोडीज़ ने कहा, पाकिस्तान को IMF से इमदादी रकम मिलने से रेटिंग बरकरार रह सकती थी। मोडीज़ ने पाकिस्तान का इक्तिसादी आउटलुक भी मनफी किया था। इस बार अच्छा बजट आ रहा है जिसमें अवाम के लिए रिलीफ है। चेयरमैन FBR ने कहा, बजट में विद होल्डिंग टैक्सेस को कम किया जाएगा। बजट का हजम 9,500 अरब के करीब होगा। तजवीज़ को हतमी शक्ल दे दी गई। रुकन कौमी असम्बली डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन इंतकाल कर गए। आमिर लियाकत हुसैन ने रमज़ान चीपा को अपने कफन दफन की वसीयत की। आमिर लियाकत के इंतकाल से मुतालिक मुलाजिम के अहम इंकशाफात। मेरे खिलाफ साजिश की गई, कभी नहीं सोचा था हमें क्रिमिनल्स हटा सकेंगे। इमरान खान ने कहा, दौरे में बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था रूस यूक्रेन जंग शुरू हो जाएगी। कराची वालों के लिए बुरी खबर, बिजली 7 रुपये 80 पैसे फ़ी यूनिट महंगी करने की मंजूरी। बिजली 1 रुपये 33 पैसे महंगी। नेपरा ने समरी नोटिफिकेशन के लिए वफाकी हुकूमत को भिजवा दी। वोटिंग के बारे में गलत मालूमात फैलाना खिलाफ कानून करार दिया जाना चाहिए। कनाडा के चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर ने तीसरे फरीकों और गलत मालूमात फराहम करने वाले ग्रोहों का घेरा तंग करने का मुतालबा कर दिया। टोरंटो के पेयरसन हवाई अड्डे पर अफरा तफरी अगस्त के आखिर तक रहेगी। एयर कनाडा के साबिक अफसर ने पेशगोई कर दी। हुकूमत हवाई अड्डों पर निज़ाम की बेहतरी के लिए कोशां। ओंटारियो में मास्क मैंडेट रवा हफ्ते के आखिर में उठा लिया जाएगा। डॉक्टर कैरिन मोर कहते हैं, 11 जून से मास्क पहनने की पाबंदी ख़त्म हो जाएगी। अमरीकी फ़ौज का लड़ाका तैयारा गिरकर तबाह, 4 एहलकार हलाक, 1 लापता हो गया। अमरीकी फ़ौज ने तस्दीक कर दी, कहा तैयारे में एटमी मवाद मौजूद होने की इत्तलात दुरुस्त नहीं है। बीजेपी रहनुमाओं के गुस्ताखाना बयानात, अलकायदा का भारत में खुदकुश हमलों का ऐलान। अलकायदा का कहना है कि हम दुनिया के ऐसे हर गुस्ताख, ख़ास तौर पर भारत में हिंदुत्व के दहशतगर्दों को मुतनब्बे करते हैं कि हमें अपने नबी की इज़्ज़त के लिए लड़ना आता है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पौने 2 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनके अहल खाना के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस में मुकदमे के अहम फर्द मकसूद चपरासी हरकत कलब बंद होने के बायस इंतकाल कर गए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के खिलाफ करोड़ों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग केस के अहम मुलजिम मकसूद अहमद दुबई में इंतकाल कर गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फारूक हबीब ने भी मकसूद अहमद के इंतकाल की तस्दीक करते हुए बताया कि मकसूद चपरासी दुबई में इंतकाल कर गए। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल ने सोशल मीडिया पर जारी बयान में लिखा कि क्या मकसूद चपरासी को कत्ल कर दिया गया है। दुबई पुलिस की जानिब से मकसूद अहमद के इंतकाल की तस्दीक करते हुए उनका डेथ सर्टिफिकेट भी जारी कर दिया है, जिसमें बताया गया है कि मकसूद अहमद का इंतकाल दिल की तकलीफ के बायस 7 जून को हुआ। बैनुल-अक़वामी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी मोडीज़ ने पाकिस्तानी बैंकों का आउटलुक मुस्तहकम से मनफी कर दिया है। मज़ीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। मीडिया के मुताबिक इससे कबल मोडीज ने पाकिस्तान का इक्तिसादी आउटलुक भी मनफी किया था। मुल्की मईशत की तरह मोडीज ने पाकिस्तानी बैंकों की रेटिंग भी 3 ही बरकरार रखी है। याद रहे कि चंद रोज कबल ही बैनुल-अक़वामी मालियाती कॉरपोरेशन और ममालिक की मुआशी कैफियत का जायजा लेने वाली कंपनी मूडीज ने पाकिस्तान की बिगड़ती हुई मुआशी मालियाती सूरत हाल के तहत इसका दर्जा मुस्तहकम से मनफी किया था। मूडीज का कहना था कि पाकिस्तान को IMF से इमदादी रकम मिलने से रेटिंग बरकरार रह सकती थी,
تاہم بیل آؤٹ کی امدادی رقم نہ ملنے پر پاکستان کی معیشت کیفیت تبدیل کی گئی تھی۔ موڈیز کے مطابق گزشتہ کئی ماہ سے پاکستان شدید مالیاتی مشکلات کا شکار ہے۔ موڈیز نے پاکستان میں زر مبادلہ کی کم ترین سطح پر بھی تشویش کا اظہار کیا تھا۔ اگلے مالی سال کے لیے بجٹ کا حجم 9,500 ارب روپے کے قریب ہوگا اور شرح نمو 5% رکھی جائے گی، جو رواں سال 6% رہی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے چیئرمین عاصم احمد نے آئندہ مالی سال کے بجٹ کو اچھا بجٹ قرار دیا اور کہا کہ بجٹ میں عوام کے لیے ریلیف ہے۔ دوسری جانب FBR ذرائع کے مطابق آئندہ بجٹ میں ود ہولڈنگ ٹیکسز کو کم کیا جائے گا اور جن ود ہولڈنگ ٹیکسز سے آمدن نہیں ہو رہی انہیں ختم کیا جائے گا۔ نان فائلرز پر ود ہولڈنگ ٹیکس برقرار رہیں گے اور ود ہولڈنگ ٹیکس کے ذریعے ڈاکیومنٹیشن جاری رہے گی۔ حکومت نے بجٹ تجاویز کو حتمی شکل دے دی اور ان تجاویز پر IMF سے مشاورت کا سلسلہ جاری ہے۔ بجٹ میں قرض اور قرض پر سود کی ادائیگی کے لیے 21 ارب ڈالر مختص کیے جا رہے ہیں، جبکہ بیرونی قرض کی ادائیگی کے لیے 3,500 ارب اور مقامی قرض کی ادائیگی کے لیے 700 ارب روپے رکھے جائیں گے۔ رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین انتقال کر گئے۔ MPA PTI جمال صدیقی نے ان کے انتقال کی تصدیق کر دی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ میڈیا کے مطابق رکن قومی اسمبلی عامر لیاقت حسین انتقال کر گئے۔ سماجی رہنما کا کہنا تھا کہ عامر لیاقت کے جسد خاکی کو 1:20 پر نجی اسپتال منتقل کیا۔ معائنے کے بعد ڈاکٹر نے تصدیق کی کہ ان کو مردہ حالت میں لایا گیا۔ میڈیا کے مطابق ملازم کمرے کے اندر گئے تو ڈاکٹر عامر لیاقت بے ہوش تھے۔ ملازم نے ڈاکٹر عامر لیاقت کو اسپتال منتقل کیا۔ ان کے گھر میں دھواں بھرا ہوا تھا، جس کے باعث ممکن ہے کہ ان کی موت دم گھٹنے کی وجہ سے ہوئی۔ قومی رکن اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت کی وصیت سامنے آ گئی۔ رمضان چھیپا نے بتایا کہ عامر لیاقت سے تقریباً 1 ماہ پہلے بات ہوئی تھی۔ انہوں نے مجھے وصیت کی تھی کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو تدفین کے معاملے آپ نے دیکھنا ہے، مجھے غسل بھی آپ نے دینا اور کفن بھی آپ نے پہنانا ہے۔ رکن قومی اسمبلی عامر لیاقت حسین کے انتقال پر ان کے ملازم نے بتایا کہ وہ گزشتہ رات ملک چھوڑنے کی تیاری کر رہے تھے، جبکہ اس دوران بہت روئے جس کے باعث ان کی طبیعت بگڑ گئی۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ میرے خلاف سازش ہوئی ہے، مجھے لگتا تھا میرے خلاف تحریک عدم اعتماد کبھی کامیاب نہیں ہوگی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چیئرمین PTI اور سابق وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ میرے خلاف سازش کی گئی، کبھی نہیں سوچا تھا ہمیں کرمنلز ہٹا سکیں گے۔ عمران خان نے بتایا کہ میرے خلاف سازش 2 خاندانوں نے کی جنہوں نے 30 سال حکومت میں رہ کر اربوں کی کرپشن کی۔ ان کی 60% کابینہ اراکین ضمانت پر ہیں جن پر اربوں کے کرپشن کیسز ہیں۔ سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ ہمیں کرمنلز ہٹا سکیں گے۔ جنہوں نے یہ پلان کیا اب وہ پریشان ہیں کیونکہ انہوں نے مجھے دوبارہ لانے کے لیے نہیں ہٹایا، اس لیے کہہ رہے ہیں میری جان کو خطرہ ہے۔ عمران خان کا کہنا ہے کہ بالکل اندازہ نہیں تھا روس یوکرین تنازع شروع ہونے والا ہے۔ روسی صدر سے ملاقات سے انکار پر پاکستان کے تعلقات خراب ہو سکتے تھے۔ نیپرا نے کراچی والوں کے لیے بجلی 7 روپے 80 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی منظوری دے دی۔ نیپرا نے اضافے کی منظوری 2 مختلف سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں دی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ نیپرا نے کراچی والوں کے لیے بجلی 7 روپے 80 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی منظوری دے دی۔ نیپرا نے اضافے کی منظوری 2 مختلف سہ ماہی ایڈجسٹمنٹس کی مد میں دی ہے۔ جولائی تا ستمبر 2021 کی ایڈجسٹمنٹ میں بجلی 6 روپے 47 پیسے مہنگی کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ نیپرا نے جنوری تا مارچ 2021 کی ایڈجسٹمنٹ میں بجلی 1 روپے 33 پیسے مہنگی کرنے کی منظوری دی۔ نیپرا نے سمری نوٹیفیکیشن کے لیے وفاقی حکومت کو بھجوا دی ہے۔ اپریل تا جون 2021 کی ایڈجسٹمنٹ میں بجلی 94 پیسے سستی کرنے کی منظوری دی گئی۔ اکتوبر تا دسمبر 2021 کی ایڈجسٹمنٹ میں بجلی 47 پیسے سستی کرنے کی منظوری دی گئی ہے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔